बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, मुसलमानों का ताबनाक माजी मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की लिखी हुई ये नज्म है। आइए आज हम इसका तीसरा बंद जो है वो पढ़ते हैं। हर एक मैकदे से भरा जाके सागिर, हर एक घाट से आए सैराब होकर, गिरे मिस्ल परवाना हर रोशनी पर, गिरा में लिया बांध हुक्म पैगंबर के हिकमत को एक गुमशुदा लाल समझो, जहां पाओ अपना इसे माल समझो। मौलाना अल्ताफ हुसैन हादी कहते हैं, मौलाना अल्ताफ हुसैन हादी कहते हैं कि मुसलमान अपने ताबनाक माजी में इतने शौकीन थे इल्म के और फन के कि वो हर जगह जाते थे और वहां से उलूम हासिल करके आते थे। गोया वो मैकदे में जाते थे और अपना सागिर या बर्तन भर भर के लाते थे। यहाँ पर तशबीह इस्तेमाल हुई है परवाने की, इसी तरह ऊपर यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है इस्तारा या मैकदे से मुराद उलूम फनून की दरसगाहें हैं, और सागिर से मुराद ये है कि जो इंसान खुद जाता है और वहां पर इल्म हासिल करके आता है। और हर एक घाट से आए सैराब होकर, और ये कि इंसान जो था वो जगह जगह जाता था, वहां से नदी और नालों से पानी पीता था, मगर यहाँ पर मुराद ये है कि वो जगह जगह जाता था और हर नदी नाले से, हर चश्मे से इल्म का पानी पीकर अपने आप को सैराब करता था, यानी इल्म हासिल करता था। और ये कह रही हैं कि इंसान जो है वो एक परवाने की तरह है, और परवाना एक छोटा सा कीड़ा होता है बड़े बड़े परों वाला। अक्सर ये कहते हैं कि जो च्यूंटा होता है बरसात के मौसम में, उस च्यूंटे के पर निकल आते हैं और वो रोशनी के ऊपर जा जाकर रोशनी के ऊपर के पास जाता है, जिससे उसके पर जल जाते हैं और उस रोशनी से की तेज रोशनी और हरारत से वो मर जाता है। तो ये आप लोगों ने अक्सर देखा होगा बरसात के दिनों में कि जहाँ भी बल्ब होता है रोशन, सुबह वहां पर नीचे जमीन पर ढेरों परवाने जले पड़े होते हैं। मोमबत्ती लगाएं तो वहां पर भी इकट्ठे हो जाते हैं। तो यही बात है। तो मुसलमान कहते हैं कि अपने माजी में ऐसे थे जैसे परवाने होते हैं, वो परवाने की तरह थे कि जहां भी इल्म की रोशनी उन्हें नजर आती थी वहां उसको हासिल करने के लिए पहुंच जाते थे। इसकी एक मिसाल सहाबा इकराम के बारे में ये है कि जहां कहीं भी आपको लगता था सहाबा इकराम को कि कोई ऐसा शख्स है जिसके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस मौजूद है, कोई वाकया या किस्सा मौजूद है, तो वो फौरन उसके पास पहुंचने की कोशिश करते थे। और सहाबा इकराम ने एक एक हदीस की खातिर कई कई 100 मीलों के फासले, मुश्किल कठिन रास्ते तय किए हैं। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि गिरा में लिया बांध हुक्म पैगंबर, और कहते हैं कि मुसलमानों ने अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुक्म था उसको अपने गिरा में बांध लिया, यानी कि उसको मुकम्मल तौर पर अपने लिए जरूरी करार दे दिया। वो क्या था कि जो हिकमत है, अक्ल और फहम है, इल्म है, उसको मुसलमान अपना गुमशुदा माल समझते हैं, मुसलमान उसको अपनी गुमशुदा मीरास समझते हैं, अपनी कीमती चीज समझते हैं। चुनाचा जहां भी उसे पाते हैं उसे अपना माल समझते हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक कि इल्म जो है मोमिन का गुमशुदा माल है या मीरास है, जहां उसे पाओ उसे हासिल कर लो। यानी जहां भी मुसलमानों को अपने माजी में नजर आता था कि यहाँ पर हमें इल्म हासिल हो सकता है, तो वो जरूर उसको हासिल करने के लिए वहां पर जाया करते थे। आइए अब ये सुनते हैं, हर एक इल्म के फन के जोया हुए वो, हर एक काम में सबसे बाला हुए वो,
फलाहत में बेमिसलो यकता हुए वो, सियाहत में मशहूर दुनिया हुए वो, हर एक मुल्क में उनकी फैली इमारत, हर एक कौम ने उनसे सीखी तिजारत। तो आइए ये देखते हैं, कहते हैं कि जितने भी उलूम और फनून थे माजी के मुसलमान उन सब के शौकीन थे। जोया का मतलब होता है शौकीन होना, और वो ऐसे थे, इतनी कोशिश लगन और शौक से इल्म हासिल करते थे कि उसकी बदौलत वो दुनिया में हर एक से बाला हो गए। आप अगर मुसलमानों के माजी पर नजर दौड़ाएं तो मुसलमान दुनिया की सुपर पावर ताकत बनकर उभरे थे, और सबसे बुलंद ताकत वाले इल्म वाले मशहूर थे मुसलमानों की कौम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उम्मत, जो कि आखिरी उम्मत कहलाती है। और मुसलमानों को अल्लाह ताला ने बेमिसाल किस्म की जो है वो अक्ल, शऊर, ताकत अता की थी। दुनिया में उनको हुकूमतें अता की अल्लाह ताला ने, और मुसलमान जो थे वो सियाहत करते थे, यानी दुनिया में मशहूर हो गए कि मुसलमान जरूर दुनिया में फैल जाते थे। इल्म, अपना फन, अपना माल, अपनी तिजारत, अपनी बनाई हुई चीजों को लेकर वो पूरी दुनिया में घूमते थे, और इसी की बदौलत उनको अल्लाह ताला ने फिर बहुत ज्यादा मालो दौलत के साथ साथ शोहरत, इज्जत और हुकूमतें अता की, और मुसलमानों ने इसका खूब फायदा उठाया, और मुसलमानों की हुकूमतें पूरी दुनिया में फैल गईं। और कहते हैं कि हर मुल्क में उनकी उनकी इमारत फैल गई, यानी कि जहां जहां मुसलमान जाते थे वहां पर वो अपनी एक इमारत बनाया करते थे। वो बाद में उनकी इलामत और निशानी के तौर पर हमेशा मौजूद रही। अभी भी आप दुनिया में देखिए, बहुत से गैर ममालिक भी हैं, वहां पर भी मुसलमानों की बनाई गई मसाजिद मौजूद हैं, वहां पर भी मुसलमानों के बनाए गए मदारिस मौजूद हैं, और मुसलमान जहां कहीं गए उन्होंने अपनी निशानियां वहां छोड़ दी कि हम लोगों ने यहाँ पर कभी हुकूमत की थी या हम यहाँ पर आया करते थे। और मुसलमानों की जो तिजारत है वो इतनी मजबूत और फैली हुई थी कि दूसरे लोग उनसे, दूसरी कौमें उनसे तिजारत करना सीखा करती थी, क्योंकि मुसलमानों के पास इल्म था और हिसाब की दौलत, उनके हिसाब किताब की दौलत, साइंस की दौलत, हिसाबदानी मुसलमानों के पास थी। चुनाचा उन्होंने इससे बहुत फायदा उठाया। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक ताजिर थे, और मुसलमानों को तजारत में बड़ा फायदा और दुआ है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो मुसलमान जो है वो तजारत में मशगूल रहा करते थे। ठीक है, आगे आइए। नहीं इस तख्त पर कोई बरे आजम न हो जिसमें उनकी इमारत महकम, अरब, हिंद, मिस्र, उंदलस, शाम और दिलम बनाओं से हैं उनकी मामार आलम। सरे को आदम से ताको बेजा, जहां जाओगे खोज पाओगे उनका। कहते हैं कि इस दुनिया में कोई भी बरे आजम ऐसा नहीं है। इस दुनिया के दुनिया का जो ये खित्ता है, दुनिया का जो वजूद है, ये जमीन जो है, इस पर आपको पता है 7 बरे आजम हैं। तो कहते हैं कि 7 बरे आजमों में, यानी दुनिया के अगर 7 बड़े हिस्से कर दिए जाएं तो वहां पर कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर मुसलमान ना गए हों और अपनी इमारतें वहां पर ना छोड़ी हों और अपने इल्म और फन से उनको फायदा ना हासिल हुआ हो। कहते हैं अरब हो, हिंद यानी हिंदुस्तान हो, मिस्र, उंदलस, शाम हो या दिलम हो, ये जितनी भी इलाके हैं यहाँ पर अरबी भी हैं, अजमी भी हैं, और मशरिक, मगरिब, शुमाल, जनूब हर तरफ के फैले हुए मुल्क हैं। यहाँ पर ये देखिए कि इनकी वजह से ये मुल्क जो हैं वो भरे हुए हैं। भरे होने, मामूर का मतलब होता है भरे हुए, बनाओ का मतलब है उनकी बनाई गई चीजों से। यानी मुसलमानों ने इतनी तरक्की की कि इन तमाम मुल्कों में मुसलमान जाया करते थे, वहां उनकी हुकूमतें बन गई, मुसलमानों को वहां पे अल्लाह ताला ने फतूहात अता की, और बेशुमार बड़े बड़े जंगजू और बादशाह मुसलमानों के गुजरे हैं, जिनकी हुकूमतें आज भी लोगों की ज़बाने ज़दे आम हैं, और मुसलमानों ने अपना एक ताबनाक माजी लोगों तक पहुंचाया।
اور یہ جو جگہ ہیں یہ بھری ہوئی ہیں ان مسلمانوں کی عمارات کی، ان کی سائنس کی، ان کے تجارت سے، ان کی عمارات سے، اور ان کی بنائی گئی ایجادات اور دریافتوں سے۔ کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کے پہاڑ سے لے کر بیضا کا مطلب یہ ہے کہ وہ سفید سرزمین، اس کے پہاڑوں تک جہاں بھی ہم جائیں گے ہم کھوج پائیں گے ان مسلمانوں کا، ٹھیک ہے، یعنی کہ مسلمان پوری دنیا میں پھیل چکے تھے اور ان کا ماضی روشن تھا، اور آج تک مسلمانوں کا مد مقابل کوئی پیدا نہیں ہوا۔ اگر ہم ان کا مطالعہ کریں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ پاکستان اگرچہ جہاں پر ہم رہتے ہیں یہ بہت سے مسائل کا شکار ہے، مگر ابھی بھی آپ دیکھیے گا بے شمار مسلم ممالک ہیں جنہوں نے بے انتہا ترقی کی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے مسلمانوں پر کہ جب تک مسلمان اس کے بنائے گئے اصول و قواعد کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، اس کے بنائے گئے اصولوں کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو عزت اور دولت، جاہ و حشمت، طاقت عطا کرتا ہے۔ ہوا اندلس ان سے گلزار یکسر، جہاں ان کے آثار باقی ہیں اکثر، جو چاہے کوئی دیکھ لے آج جا کر، یہ ہے بیت ہمرا کی گویا زباں پر، کہ تھے آل عدنان سے میرے بانی، عرب کی ہوں میں اس زمین پہ نشانی۔ عزیز طلبہ، میں تھوڑا آگے نکل گئی تھی، یہ دیکھیے یہاں پر کوہ آدم، سر کو آدم، سر الگ ہے یعنی کہ پہاڑ کے چوٹی پر، کوہ آدم ایک جگہ کا نام ہے۔ کوہ آدم جو ہے یہ سری لنکا میں ایک پہاڑ ہے، اور تا کا مطلب الگ ہے یعنی وہاں تک، اور کوہ بیضا کہتے ہیں لبنان میں ایک پہاڑ ہے وہاں تک، یعنی مسلمانوں کو آپ سری لنکا سے لے کر لبنان تک کے علاقوں میں ڈھونڈ سکتے ہیں کہ وہاں پر انہوں نے کس طریقے سے اپنی حکومتیں قائم کی، مسلمان کیسے پہنچے، چاہے پہاڑ ہو، دریا ہو، سمندر ہو، کہیں بھی ہو، مسلمان وہاں پر پہنچا کرتے تھے، ٹھیک ہے، تاکہ اللہ کا دین لوگوں تک پہنچا دیں۔ اسی طرح اندلس جو کہ اسپین ہے، وہاں پر مسلمانوں میں طارق بن زیاد کے زیر حکمرانی یا ان کی رہنمائی میں مسلمانوں نے کیسے حکومت قائم کی کہ وہاں کا جو عیسائی لوگ تھے ان سے ان لوگوں کو چھڑوایا اور ان کی زندگی کو باغ و بہار یعنی گلزار کر دیا، یعنی وہاں پر مکمل امن پیدا ہو گیا، اور طارق بن زیاد جیسے بڑے بڑے جنگجو سپاہی اللہ کا پیغام لے کر پہنچے اور لوگوں کی مدد کی۔ اسی طرح جہاں بھی جاتے ہیں مسلمانوں کے آثار اب بھی باقی ہیں، بے شک وہاں پر آپ کو ایک مسلمان بھی نظر نہیں آتا اسپین وغیرہ میں، مگر یہ ہے کہ وہاں پر ان کے آثار موجود ہیں۔ پھر اسی طرح دیکھتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کا تابناک ماضی دیکھیں تو جائیں، آج بھی صدیوں بعد مسلمانوں کی حکومت اور ان کا علم اور فضل، ان کی سائنس اور ان کی ٹیکنیکس، ان کی عمارتیں، ان کی تجارت کے اصول و ضوابط، ان کی کتابیں، لائبریری، ان کی بنائی گئی مختلف اشیاء ہمیں وہاں پر آج تک نظر آتی ہیں۔ اسی طرح بیت الحمرا ہے، بیت الحمرا جو ہے الحمرا یونیورسٹی ہے، یہاں پر بھی مسلمانوں کی علم اور فنون کی داستانیں رقم ہیں۔ عزیز طلبہ، بیت الحمرا اسپین میں ایک پہاڑی پر تعمیر کیا تھا مسلمانوں نے، ایک خوبصورت محل تھا اور اس کو سرخ اینٹوں سے بنایا گیا تھا، اسی لیے اس کا نام ہمرا ہے۔ ہمرا یا ہمیرا کا مطلب ہوتا ہے سرخ رنگ، تو یہ سرخ اینٹوں سے بنایا گیا ایک خوبصورت محل تھا جو مسلمانوں نے
ہسپانیہ، غرناطہ یا اسپین، یہ ایک ہی نام ہے ایریا کے. یہ آپ کو غرناطہ یا اسپین یا ہسپانیہ اور غرناطہ پہلے کہا جاتا تھا، آج کل اس علاقے کو اسپین کہا جاتا ہے. تو یہاں پر مسلمانوں نے ایک خوبصورت محل تعمیر کیا تھا اور یہاں پر مسلمانوں نے 800 سال تک حکومت کی اور اپنے علم اور فضل کو ترقی دی. شاندار مساجد، محل تعمیر کروائے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کی ازلی جو ہے وہ ناشناسی ہے، کبھی کبھی غداری ہوتی ہے. تو مسلمان جو ہیں بیچارے اپنے ہی لوگوں کے غداری کا شکار ہو کر شکست حاصل کر لیتے ہیں. اور یہاں پر مسلمانوں کی یہ تمام چیزیں جو ہیں آج بھی ہمیں نظر آتی ہیں اور ان کی یاد دلاتی ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے بہت سے ایسے علاقے ہیں جو اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ مسلمان قوم جو ہے وہ کوئی معمولی قوم نہیں تھی. عظیم طلبہ، یہاں ہم دیکھ رہے ہیں آل عدنان کے تھے، آل عدنان سے میرے بانی، عرب کی ہوں میں اس زمین پہ نشانے. یعنی بیت الحمرہ کہتا ہے محل کہ میں آل عدنان یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، ان کی جو اولاد تھی قریشی، یہ جو کہ مسلمان صحابہ اکرام تھے، وہ یہاں پر میرے پاس آئے تھے، یعنی اندلس اسپین میں، اور انہوں نے یہ محل تعمیر کروائے تھے، مساجد بنوائی تھی. اور کہتے ہیں کہ میں اس زمین پر عرب یعنی افریقہ کی زمین پر میں عربوں کی ایک نشانی ہوں. آخری پڑھتے ہیں، سمرقند سے اندلس تک سراسر انہی کی رصد گاہیں تھیں جلوہ بستر سواد مراغاں میں، اور قادسیوں پر زمین سے صدا آ رہی ہے برابر کہ جن کی رصد کے یہ باقی نشاں ہیں وہ اسلامیوں کے منجم کہاں ہیں. تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں، شاعر کہتے ہیں کہ سمرقند جو کہ ازبکستان کا علاقہ ہے، اندلس اسپین کا علاقہ ہے، اور اسی طرح سواد مراغا جو ہے وہ آذربائیجان کا علاقہ ہے. تو یہ تمام جو علاقے تھے یہاں تک مسلمان آئے ہیں اور انہوں نے یہاں پر اپنی تجربہ گاہیں، رصد گاہیں قائم کی، جہاں پر وہ ستاروں کے علوم حاصل کرتے تھے. بڑی بڑی دوربینیں لگا کر انہوں نے ستاروں کی چال پتہ کی، موسموں کا حال معلوم کیا، اس کے علاوہ زمین کی خصوصیات معلوم کی، سورج چاند ستاروں کی گردش یعنی کہ اس کا زمین پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں. یہ تمام چیزیں مسلمانوں کے علوم کی ابھی یہاں پر ابھی بھی موجود ہیں. ان کی رصد گاہیں یا تجربہ گاہیں وغیرہ یہاں پر ان علاقوں میں موجود ہیں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مسلمان علم کے کتنے شوقین تھے اور وہ کتنی محنتی قوم ہے، جو اب اگرچہ دنیا میں تھوڑی سی پیچھے رہ گئی ہے، مگر مسلمان کوئی معمولی قوم نہیں ہے. ان کا تابناک ماضی اس بات کی گواہ ہے. اسی طرح کہتے ہیں کہ یہ جو رصد گاہیں ہیں، یہ تجربہ گاہیں ہیں، یہ پہاڑوں کے اوپر بنائے گئے ایسے علاقے ہیں جہاں پر اونچائی پہ کھڑے ہو کر مسلمان جو تھے وہ ستاروں کا حال معلوم کرتے تھے. تو یہ جو ہے وہ باقی ہیں جو نشان یہ دنیا میں، وہ پوچھتے ہیں کہ بتائیں کہ ہمارے وہ جو اسلامی بھائی تھے، جو ہمارے مسلمان لوگ تھے، جو ہماری قوم تھی، جو کہ ستاروں کے علوم حاصل کرتے تھے، منجم تھے، جو وہ لوگ اب کدھر گئے ہیں، کہاں ہیں وہ لوگ؟ یہ قوم اب ایسے لوگوں سے خالی کیوں ہو گئی ہے، اور مسلمانوں کے اندر ایسے لوگوں کی قلت کیوں پیدا ہو گئی ہے؟ عزیز طلبہ، آپ کو بتاؤں کہ یہ کیونکہ حال ہی کی لکھی گئی نظم ہے اور اس دور میں لکھی گئی تھی جب ہندوستان کے مسلمان بے شمار مسائل کا شکار تھے انگریزوں اور اس کے ساتھ جو دوسری بڑی اقلیت، دوسری بڑی قوم ہندوؤں کی تھی، ان کے توسط سے مسلمانوں کو ہمیشہ شکست کا سامنا کرنا پڑا.
मुसलमानों के इल्म और फ़नून से दूर कर दिया गया, उनसे उनकी हुकूमत और हैसियत, माल असबाब, ज़मीनें, सब चीज़ें उनसे छीन ली गई। तो ज़ाहिर है जब ऐसी हालत हो जाती है तो फिर मुसलमानों जब किसी का पेट खाली होता है, गुर्बत बेइंतहा होती है, तो ऐसे लोग जिंदगी को मामूली तौर पर बस गुजारना चाहते हैं। इल्म और फनून हासिल करना, तरक्की करना उनको समझ नहीं आ रही होती है। तो जिस दौर में हाली ने ये नज़्म लिखी है, हिंदुस्तान के मुसलमानों की हालत ऐसी हो चुकी थी, चुनाचा ये एक फलाह का सोचने वाले, कौम की फलाह का दर्द रखने वाले मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने अपनी नज़मों में मुसलमानों को उनका माजी याद करवाया है, ताकि वो भी दोबारा से उठ खड़े हों और इल्म और फ़नून हासिल करें, दुनिया में दोबारा इज़्ज़त हासिल करें और अंग्रेज़ों से ग़ुलामी का छुटकारे का तसव्वुर अगरचा हाली नहीं देते हैं, मगर हाली जिनसे सीख कर आए थे, यानी कि सर सैयद अहमद खान जो कि उनके साथी थे, उनकी ज़िंदगी का जो है तसव्वुर हयात था, उसमें वो मुसलमानों को अलाइदगी का तसव्वुर, दो कौमी नजरिया देकर गए थे। तो हाली जैसे शोरा ने मुसलमानों के ज़मीर को झंझोड़ा, उन्हें याद दिलाया कि वो क्या थे और अब क्या से क्या हो गए हैं।